हेलो माय क्यूटीज, क्या हाल है आप सबके। आज हम फिर पढ़ेंगे एक नया एपिसोड नंबर 23 हिसार इश्क का। तो स्टार्ट करते हैं। चलो एक डील कर लेते हैं, बल्कि मैं तुम्हें चॉइस भी देता हूँ। तुम्हारे पास 5 सेकंड से डिसाइड कर लो, खाना खाकर बेड पर जाना है या फिर खाए बगैर। वो उसके बालों के गैर महसूस अंदाज में चूम कर बोला था। खाना खाकर सोना है, हाँ सुलाता हूँ मैं तुम्हें खिलाकर अच्छी तरह। बहराम खान ज्यादा उसकी बात सुनकर आंखें घुमाकर तंजिया बोला था, हर वक्त मेरी गोद में सवार मत हुआ करो, इतना ज्यादा भी नहीं अंदर तक घुसा देता हूँ जो तुम मौका देखकर मेरी गोद में आ जाती हो। वो अब उसे बेबाकी से तंग करने लगा था। शान से मुंह खोले उसे देख रही थी। वो कब उसकी गोद में सवार हुई थी। उतारे मुझे नीचे, आपसे बड़ा मुझसे बड़ा हॉट बंदा देखा नहीं तुमने, जानता हूँ मैं हॉट बेबी। चलो नीचे, अब बाकी की लड़ाई बेड पर करेंगे। जब मैं तुम्हें हरकत कर रहा हूँ और तुम बुरी तरह से सकती हुई मेरा नाम पुकार कर और ज्यादा जोर से करने, प्लीज चुप हो जाए। बहराम खान ज्यादा उसे नीचे उतार कर बेबाक हरकत करता, उसके कानों से धुआं निकालता। जब शान से उसके मुंह पर अपना हाथ रख गई। मूड नहीं बनाओ अभी से, चलो पहले खाना खा लें, फिर आग भी ठंडी कर दूंगा तुम्हारी। वो अपने लबों पर मौजूद उसके हाथ की हथेली को चूमकर उसका दुपट्टा ठीक करता सीरियस से शरारती लहजे में बोला था। शानजे उसको पैंट अनजिप करते देखती तेजी से कमरे से निकल गई थी, जबकि बहराम खान ज्यादा का शरारती बुलंद कहका कमरे की जीनत बना था। महविश बेगम अपने भाई बिलाल अंसारी की हद तक आमेज बातों पर खुद को शदीद जख्मी होते महसूस कर रही थी। उनकी सोच सलार साहब के बारे में आज भी नहीं बदली थी। वो मशाइम के निकाह के बारे में उन्हें चाहकर भी नहीं बता सकी थी, क्योंकि सलार साहब चाहते थे वो खुद मशाइम से हर बात करें, क्योंकि अगर उसे किसी और के जरिए इतनी बड़ी बात का इल्म हुआ तो वो उनसे सख्त नाराज हो जाएगी और वो अपनी लाडली बेटी की थोड़ी सी भी नाराजगी अफोर्ड नहीं कर सकते थे। इसलिए उन्होंने महविश बेगम से वादा लिया था कि वो जब तक खुद अपने तरीके से मशाइम से बात नहीं कर लेते, वो लोग किसी को भी इस रिश्ते के मुताबिक नहीं बताएंगे। यही वजह थी महविश बेगम अपने भाई की बातों के जवाब पर चुप रही थी, ताकि उनकी बेटी को किसी और के जरिए ये बात पता ना चले। कल जब बिलाल अंसारी इनके शौहर सरार साहब से मशाइमा वलीद के रिश्ते की बात करेंगे तो वो खुद ही उन्हें सब बता देंगे। इस तरह से महविश बेगम को सरार साहब से किया गया वादा भी नहीं तोड़ना पड़ेगा और मशाइम को भी उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत का इल्म हो जाएगा। मगर उन्हें सबसे ज्यादा मशाइम के रद्द अमल की फिक्र थी, कहीं वो अपने बाबा से दूर ही ना हो जाए, क्योंकि वो उनसे जितना प्यार करती थी उनके इंसल्ट करने वाले, उन्हें तकलीफ देने वाले लोगों को माफ करना उसे नहीं आता था। वो अपने पापा की प्रिंसेस नहीं बल्कि पापा का कमांडो थी। उसके अंदर गुस्सा अपने पापा बाबा की तरह कूट कूट कर भरा हुआ था। वो सोचे समझे बगैर फैसले करती थी और फौरन से रिएक्शन देने वालों में से थी। वो महविश बेगम को एक अलग ही दुनिया की मखलूक लगती थी। उन्होंने सिर्फ साबिर और कॉम्प्रोमाइज कर लेने वाली लड़कियां देखी थी, जैसी वो खुद भी थी। मगर मशाइम वो हद दर्जे की जिद्दी लड़की थी। उसे सब्र करना नहीं आता था, ना वो किसी चीज पर कॉम्प्रोमाइज किया करती थी। वो रिएक्शन देती थी। उसकी जुबान कैंची जैसी तेज और दिमाग गुस्से में आग जैसा गर्म हो जाता था। वो बेहद शरारती थी, मगर अपनी करने पर आती थी तो सही गलत का फर्क भूल जाती थी। उसने जो करना होता था वो करके ही रहती थी। वो अपने बाबा की बहादुर बेटी थी, उसकी पर काटना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन था। वो एक मजबूत पख्तून लड़की थी, डरना उसे आता नहीं था। वो रोती नहीं थी, अपने आंसू जज कर लेती थी। वो सलार खान की बेटी मशाइम खान जादी थी। मिशी क्या हुआ है, सब ठीक है ना? ऐसा ईशा मिशाइम को चुप चुप किसी सोच में गुम देखकर बोली थी। ईशा को वो कुछ डिस्टर्ब लगी थी। कुछ नहीं, मैं सोच रही थी कि गिरे हुए लोगों और को और गिराने के लिए कितना गिरना पड़ता है इंसान को। मशाइम अपने मोबाइल पर आती वलीद अंसारी के मैसेजेस पढ़कर बोल रही थी। कौन गिर गया, क्या बोल रही हो तुम? ईशा पॉपकॉर्न खाते हुए बोली थी। उस वक्त रात के 12 बज रहे थे। रेहान उन दोनों को डिनर करवा के अपने घर ड्रॉप करके महविश बेगम के पास हॉस्पिटल में ही रुक गया था। आज उसने बड़े भाई की तरह रूप जमाते हुए मशाइम को हॉस्पिटल में नहीं रुकने दिया था। ईशा ने मशाइम का मूड लाइट करने के लिए एक अच्छी सी कॉमेडी मूवी लगा ली थी, मगर वो मुसलसल किसी सोच में गुम थी। तुम ना पॉपकॉर्न ठूसो, सूखी हड्डी कल को शौहर फेंक फेंक कर तुम्हारी चीखें निकलवाएगा ना, फिर मेरी बात समझ आया करेगी। मैं किसके गिरने का बोल रही थी? मशाइम ईशा के मुंह में तेजी से जबरदस्ती पॉपकॉर्न ठूसाती हुई दांत पीसती हुई बोली थी। तो मैं कौन सा भी शादी कर रही हूँ भाई, मेरी उम्र ही क्या है? कोई हैंडसम फौजी मिल गया तो सोचूंगी। ईशा अपना मोबाइल पर आती अहद खानजादा की कॉल देखकर दांत पीसकर बोली थी। उसके मुंह से फौजी का लफ्ज स्लिप हो गया था। मतलब किसी फौजी को मेरी ड्रामा कोई नहीं ताड़ा हुआ है? बता दो मुझे कौन है वो, ताकि मैं अपने ड्रेसेस अभी से सिलेक्ट कर लूँ। उसकी कॉल आ रही है ना? तुम इतनी बड़ी फिल्म होगी मुझे अंदाजा नहीं था। कब पसंद किया? कौन है? खाला को बताती हूँ। आपकी शक्ल से दिखने वाली मासूम चुड़ैल बहुत पहुंची हुई चीज निकली है। मशाइम उसके हाथ से फौरन से फोन खींचती मोबाइल स्क्रीन पर कैप्टन साहब के नाम से आती कॉल देखकर बोली थी। बंदा तो बड़ा कोई हैंडसम है, हमारी पठानी से नहीं मिल रहा। उसकी आइज तो शानजे के जैसी है, कहीं शानजे का आर्मी वाला भाई? और अब वो समझ आया तो तुमने शानजे का भाई है।
اس لیے تم ابھی ہینڈسم فوجی سے شادی کرنے کی خواہش؟ ہائے اللہ توبہ مشائم، کچھ بھی بکواس کرتی ہے تم، کال ریسیو ہو گئی ہے، یہ کیا بولے جا رہی ہو پاگل لڑکی؟ مشائم جو موبائل لڑا کر اسے تنگ کر رہی تھی، جب غلطی سے اسے کال ریسیو ہو گئی اور فون کے پیچھے موجود احد خان زادہ نے آنکھیں پھیلائے اس لڑکی کی باتیں سنی تھی۔ یہ کون ہے جس نے عشا کی کلاس لگا لی تھی؟ اسے ہنسی بھی آ رہی تھی۔ عشا کی پریشان آواز سن کر کال کٹ ہونے پر احد خان زادہ کا دل چاہا کہ اپنے ڈرامہ کوئن کا دیدار ہی کر لے۔ اس کی کیا حالت ہو رہی ہوگی؟ مشی یہ سب کیا کیا تم نے؟ تم کیسے؟ تھوڑا تو انجوائے کرنے دیتی یار، منہ دیکھو اپنا برف کی طرح سفید پڑ گئی ہو۔ ایک تو ولی ٹھڑکی میسج پڑھ کر دل اس کا منہ لال کرنے کا چاہ رہا تھا، لیکن یہاں تو میں نے تمہیں ہی مردے کی طرح سفید کر دیا۔ اف کیا ہو گیا؟ روح قبض کر لی کیا فرشتوں نے تمہاری؟ اچھا پانی دیتی ہوں تمہیں۔ مشائم اسے بری طرح سفید پڑتے دیکھ حیران ہو کر بول رہی تھی۔ عشا نے احد خان زادہ کو اپنے نمبر پر آتی ان نون نمبر سے کالز اور میسیجز کا اسکرین شاٹ لے کر بھیجا تھا اور اس سے اپنی مدد کرنے کو کہا تھا، جس پر اس نے رات میں اسے کال پر ڈیٹیل سے بات کرنے کو کہا تھا۔ اس نے کال بھی اسی لیے کی تھی، مگر مشائم نے ساری بات کا الٹا مطلب ہی نکال لیا تھا۔ ہاں اب ٹھیک ہو، سانس بحال ہو گئی ہے، یا پھر ہینڈسم فوجی کو بلاؤں تمہارا علاج کرنے؟ مشائم عشا کو منہ سجائے دیکھ کر ہنستی ہوئی بولی تھی، یار مشی میری لائف میں اتنی بڑی ٹینشن چل رہی ہے اور تم ہر وقت مذاق کر رہی ہوتی ہو۔ اللہ کرے تمہیں باڈی بلڈر شوہر ملے جس کے نیچے دب کر تم چونٹی کی طرح مسلی جاؤ۔ اللہ تعالیٰ میری اس بدتمیز کزن کو بلڈوزر جیسا شوہر ملے جو لمبا چوڑا ہیوی باڈی والا، جس کے آگے یہ بونے لگے جو اسے ایک ہاتھ میں اٹھا کر پٹ گئے۔ عشا اس کی شرارتی تھی ہنسی پر تپ کر بولی تھی، ابھی کچھ دیر پہلے وہ غصے سے بھری بیٹھی تھی کہ سوچ میں ایسے گھومتی جیسے قتل کرنے والی ہو، اور اب اس نے عشا کا جینا حرام کر دیا تھا۔ عشا بیڈ سے اٹھتی پیر پر ٹکتی ہوئی دروازے کی جانب بڑھ رہی تھی جب مشائم نے اس کو معصومیت سے ہیزل آنکھیں پٹپٹا کر مخاطب کیا، کہاں جا رہی ہے میری سوکھی ہڈی؟ تمہاری جیسی گینڈی کے لیے براؤنیز لانے سارے پاپ کارن نیچے گرا دیے، اب میرا دماغ کھانے سے بہتر ہی اپنی براؤنیز کھاؤ تم۔ عشا دانت کچکچا کر بھولتی روم سے نکل گئی تھی، جبکہ مشائم شرارتی تھی اسمائل کرتی ابھی اس کو تنگ کرنے اس کے پیچھے جاتی جب اسے شیار خان زادہ کا میسج ریسیو ہوا، آپ کے بابا کی طبیعت اب کیسی ہے؟ اس کا میسج ریڈ کر کے مشائم کے دماغ میں اپنے ماموں کی ایک ایک بات ریپیٹ ہونے لگی اور اس کا دماغ ایک بار پھر سوچ میں غصے سے بھر گیا۔ وقت اماں میری غیر موجودگی میں خانم کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہے، یہ کھانے کی چور ہے، لاڈ اٹھا کر کھانا کھاتی ہے، میں یہی ہوں تو اسے آپ کھانا کھلا دیا کریں۔ چچی بھی اپنے ہاتھ سے اسے کھانا کھلاتی تھی، ورنہ یہ بھوکی سونا پسند کرتی تھی۔ بہرام خان زادہ چھوٹے چھوٹے نوالا بنا کر منہ سجا کر بیٹھی شانزے خان کو کھلا رہا تھا، وہ وقفے وقفے سے اماں سے باتیں بھی کر رہا تھا۔ شانزے بالکل خاموش تھی، وہ بہرام خان زادہ کی طرف دیکھ بھی نہیں رہی تھی۔ آج کھانے میں فش بنی تھی جس سے شانزے کو الٹی آتی تھی، اس نے کھانے سے انکار کیا تو بہرام خان زادہ نے اسے تھوڑا سخت لہجے میں بخت اماں کے سامنے ڈانٹ دیا، جس پر اس کا منہ سوجا ہوا تھا۔ وہ بہت ضبط سے بہرام خانزادہ کی ڈانٹ کی وجہ سے سیمن فش کھا رہی تھی۔ ٹھیک ہے خان بیٹے، میں بہو بیٹی کے کھانے پینے کا خود خیال رکھوں گی، جو انہیں پسند ہوگا اب وہی بنے گا کھانے میں، ٹھیک ہے بیٹی؟ بخت اماں اپنے لہجے میں ماں کی شفقت لیے بولی تھی۔ جی بس اب اور نہیں کھانا پلیز، شانزے بخت اماں کو مسکرا کر جواب دی تھی۔ بہرام خان زادہ سے بھی مخاطب ہوئی تھی، تھوڑی سی اور کھا لو، پھر یہ مٹن کھا لینا تمہارے لیے اچھی ہے، یہ برداشت کر سکو گی مجھے؟ وہ اسے جواب دیتا آخری بات اس کے کان میں سرگوشی میں بولا تھا، اپنی حویلی جانا ہے مجھے موڑے کے پاس۔ شانزے کو غزالہ خانم کی یاد شدت سے آئی تھی۔ ابھی میرا موڈ نہیں تمہاری بیکار کی ضد سننے کا، بہرام خان زادہ اسے پھر سے ضدی بنتے دیکھ کر بے حد سختی سے بولا تھا۔ موڑے سے ملنا بیکار ضد نہیں ہوتی بہرام، اور میں آپ کی طرح بے حس اولاد نہیں ہوں جو اپنی موڑے کی تڑپتی نگاہیں دیکھ کر بھی ظالم بنے رہیں، انہیں سزا دیتا رہے۔ شانزے نے تڑپ کر بولا تھا، اپنی حد میں رہو شانزے، بکواس بند رکھا کرو۔ بہرام خان زادہ پوری قوت سے ٹیبل پر اپنا ہاتھ مارتا دھاڑا تھا۔ شانزے بری طرح سہم کر اسے دیکھنے لگی تھی، وہ تیزی سے چیئر سے اٹھتی بھاگتی ہوئی سیڑھیاں چڑھی تھی، ہیل پھر ناراض ہو گئی ہوگی، ہوتی رہے ناراض، آنسوؤں کا سیلاب لا رہی ہوگی اوپر کمرے میں۔ خان بیٹے کھانا رہنے دے اماں، کھانے کو یہ لڑکی مجھے اپنے آگے پیچھے گھمانا چاہتی ہے، بس سہم کے روتی ہوئی مجھے دکھاتی ہے تاکہ نخرے اٹھاؤں، کیا کروں، نخروں والی خانم ہے تو اب اٹھانے پڑیں گے۔ بہرام خان زادہ جو ٹیبل سے اٹھ کر شانزے کے پیچھے جانے لگا تھا کہ اسے بخت اماں نے روکتے ہوئے کہا، جس پر اس نے انکار کر دیا۔ خان بیٹے بیوی بہت نازک ہوتی ہے، اور بہو بیٹی ٹھیک کہہ رہی تھی، تمہیں اپنی شکایت خانم بیوی سے اب ختم
अम्मा मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता, आप जानती हैं ना मेरी हालत क्या हो जाती है फिर। वक्त अम्मा जो बहराम खानजादा को समझाने लगी थी कि वो टूटे लहजे में बोलकर उनकी बात काट गया। वो अपनी मोरे के लिए आज भी तड़पता रहता था। उसकी गवाह उसकी चीखें थी, वो चीखें जो तकलीफ हद से ज्यादा बढ़ जाने पर दौरा पड़ने की सूरत में वो मारता था। शानजे को तो क्या हर कोई इस बात से लाइल्म था, सिवाय वक्त अम्मा की। बहराम के खानजादा भी अपने हवास खो देता था, उसे भी अटैक होते थे जिनमें उसे संभालना बेहद मुश्किल हो जाता था। वो कमरे में दाखिल हुआ तो शानजे बेड पर औंधे मुंह लेटी हिचकियां भरती हुई रो रही थी। बहराम खानजादा को खुद पर बेहद गुस्सा है जो उसे मुसलसल अपने गुस्से से रुलाए जा रहा था। वो उसकी मोहब्बत, उसकी दीवानगी थी, उसे हक था, हर चीज का वो हासिल हो गई थी, तो उसे फूलों की तरह रखना चाहिए था, ताकि ना कि डांट के गुस्सा करके वो अपने मोबाइल पर किसी बंदे को टेक्स्ट मैसेज करता, शानजे की तरफ बढ़ाता। शानजे नहीं खाना करना मुझसे बिल्कुल बात। वो भी उस पर झुका उसे नरम शर्मिंदा लहजे में पुकार रहा था कि शानजे आंसुओं से भीगे सुर्ख चेहरे के साथ अपना रुख पलटकर हिचकियों से बोली थी, क्यों बात ना करूं, बीवी हो मेरी। वो उसके साथ जगह बनाकर लेटता, उसकी बैक साइड को खुद से जोड़कर उसके बालों को चूमते बोला, कोई बीवी नहीं हूं मैं आपकी, कोई बीवी को ऐसे हर्ट नहीं करता जैसे आप करते हैं। लम्हों में बदल जाते हैं, पल में कुछ होते हैं, पल में कुछ। यू मीन मैं गिरगिट हूँ? वो उसे बुरे तरीके से रोकर शिकवा करते देख हल्के फुल्के से अंदाज में बोला था, आपको बहुत शौक है ना जानवर बनने का, मुझसे पीछे हो जाए क्योंकि तुम्हें कुछ कुछ हो रहा है क्या? बहराम प्लीज, आपने मुझे बुरी तरह से डांटा है, मैंने आपसे अब कभी बात नहीं करनी। जब से निकाह हुआ है आपने हर रात मुझे डांटा है, चीखे हैं, चिल्लाए हैं हर रात। प्यार भी तो किया है? कोई प्यार नहीं किया, बस गुस्सा उतारा है। अच्छा जी, मतलब जो कुछ सुबह हमारे बीच हुआ वो तुम काउंट ही नहीं कर रही। बहराम खानजादा उसका रुख अपनी तरफ मोड़ता उसको नरमी से गर्दन से जकड़े बोला था, मोहब्बत का कहते थे कि एक फूल तक तो नहीं दिया आपने मुझे, सिर्फ डरा जानम फूल को फूल नहीं देते दिए जाते। उसका मीठा रस उसको नरमी से गर्दन से जकड़े बोला था, मोहब्बत का कहते थे तो एक फूल तक तो दिया नहीं आपने मुझे। जो मैंने आप हर दफा मुझे हर्ट करके ऐसी गंदी बातें मत किया करें। मैं डार्लिंग, मैं तो आपके साथ गंदी हरकतें भी कर चुका हूँ, बातें तो तुम्हें टाइम देने के लिए करता हूँ, वरना पास गुलाब बीवी हो और उसमें घुसाए बिना बंदा शरीफ बनकर है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। बहराम खानजादा के जिस्म से हीट निकल रही थी जो शानजे को पिघलाने का सबब बन रही थी। आप बहुत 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 क्या कमीना हूँ या फिर ठड़की लगता हूँ, मगर क्या करूँ, तुम्हें देखकर मेरे अंग अंग जोश से खड़ा। बहराम प्लीज स्टॉप इट। वो बेबाकी से उससे खुद को मिस करता, अपने सख्त होते जिस्म की बेचैनी से रोशनास करता बोला था, जब शान से पूरी तरह मज़ाहमत करती शर्म से लाल हुई थी। अभी तक स्टार्ट नहीं किया, तुम स्टार्ट का बोल रही हो, अपने तुम स्टॉप का बोल रही हो, तुमसे अपनी गंदी वाली फीलिंग शेयर नहीं करूंगा तो फिर आईने के सामने खड़ा होकर अपनी शक्ल देखकर करूं क्या? अभी से मज़ाहमत करती शर्म से लाल हुई थी, अभी तक स्टार्ट नहीं किया, जब पूरा लोगी तब सुर्ख होकर देखना, फिर तुम्हें और भी ज्यादा प्यार करूंगा। वो उससे गुलाब की तरह लाल होकर चेहरा छुपाते देख मजीद फ्री हुआ था। आप कैसे कर लेते हैं इतनी इतनी अच्छी बातें ना, बस तुम ही ना शुक्रिया हो, इतने अपने टैलेंटेड सुपर हॉट से बंदे से फायदा नहीं उठा रही। वो उसका रोना पल में गायब कर गया था। उसका नॉटी मूड शानजे को देखकर हर वक्त ऑन रहता था। बहराम, आपने भी शर्मी में जाने मन तुम्हारी वन एंड ओनली बेशरम प्रोमैक्स हस्बैंड को सैल्यूट मारकर बेशर्मी भी शर्मा कर साइड पर हो जाती है। अभी तो आपने हमारा इश्क में बहकना नहीं देखा, सारे पर्दे गिराकर आखिरी हद तक उतर जाना है आपकी रूह में और अपनी रूह का इतना जोरदार तसादुम करना है कि मोहब्बत की बारिश में भीगते हम एक दूसरे में घुल जाएं। वो बुरी तरह बहका था, उसका लहजा शदीद बेबाक और बेरहम सा था, जो अपनी मोहब्बत की बारिश में शानजे को पूरी तरह लड़जा कर रख देना चाहता था। वो उस पर खुमार बनकर सवार हो चुकी थी। आपने मुझे डांटा था, मुझे सोना है। शानजे उसके लहजे का बहकापन उसके जिस्म में होती तब्दीलियों से घबराकर बोली थी, आ जाओ तो मैं सुला देता हूँ। वो अपनी शर्ट एक जुस्म में रिमूव करता शरीर से भारी लहजे में बोला था, ऐसे नहीं सुला, ऐसे ही सुलाते हैं, अनड्रेस होकर आओ, तुम्हारे भी उतार देता। नहीं प्लीज नहीं, मुझे दर्द। मैडम, जब ऊपर भागती हुई आ रही थी तब आपका दर्द कहाँ गायब हो गया था, जो अभी फिर से याद आ गया है? उसे डर कर पीछे होते देख बहराम दांत पीसकर बोला था, उस टाइम भी हो रहा था। शानजे धीमे लहजे में बोली थी, कुछ देर बाद और भी ज्यादा होगा। वो उसे शर्टलेस ही अपनी नरम गरम बाहों में उठाता रूम से निकला था। कहाँ जा रहे हैं? कोई भी नहीं देखता, कुछ सर्वेंट्स अपने क्वार्टर्स में चले गए हैं। वो उसे शर्म से खुद में छुपते देखकर कान के करीब झुककर बोला था। बहराम खानजादा बहुत शरारती बेबाक से एक्सप्रेशंस अपने रूपदार नकुश वाले चेहरे पर सजाए शानजे को अपनी बाहों में समाये सीढ़ियां उतर रहा था। वो लॉन्च के पिछली तरफ के दाखिली दरवाजे के थोड़ा साइड को जाती एक बड़ी की राहदारी की तरफ जाता, उसके लास्ट कॉर्नर पर
मौजूद स्लाइडिंग डोर को स्लाइड करता हुआ नीचे बेसमेंट की तरफ जाती सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। उसके बेसमेंट में पहुंचते ही शानजे का दिल इतनी जोर से धड़का कि बहराम खान ज्यादा रुककर उसे देखने लगा। शानजे खान की बड़ी बड़ी शहद रंग आंखें, गहरी आंखों में शदीद हैरत थी। वो सांस रोके अपने सामने के मंजर को देख रही थी। इस कदर हसीन मंजर उसने कभी सोचा भी नहीं था। वो हैरत के साथ साथ शदीद खौफजदा होकर सब देख रही थी। बहराम खान ज़ादा ने उसके खौफ को समझकर उसका माथा चूमते हुए मुस्कुराया था। अलीशान बेस्ट 20 पैलेस का बेसमेंट इस कदर हसीन था कि देखने वाले की आंखें हैरत से खुलनी ही थी। बेसमेंट में बेहद कुशादा स्विमिंग पूल था, जिसके एक तरफ ग्लास वॉल से बना हुआ बड़ा सा रूम था, जिसके बीच में किंग साइज बेड था। एक बड़ा सा सोफा था, उसके आगे ग्लास टेबल थी। उस शीशे के बने रूम में शीशे का ही वॉशरूम था। उस क्लास रूम का साथ एक रूम और भी था जो बहराम खान ज़ादा का जिम था। ये सब इतना लग्जरी और स्टाइलिश था कि देखने वालों के होंठ आर्किटेक्चर के हाथ चूम ले। बेसमेंट में लगी रोमानवी लाइटिंग बहराम खान ज़ादा की पसंद के मुताबिक थी, और जिस तरह की सजावट उसने करवाई हुई थी, शानजे खान को खुशी और डर बैक वक्त महसूस हुआ। हर तरफ गुलाब के फूलों से सजावट की गई थी, जिनकी महक माहौल को खौफनाक बना रही थी। बेसमेंट में स्टाइलिश स्विमिंग पूल देखकर शानजे की सांसें खुश हो गई थी। वो कितना बड़ा दीवाना था। स्विमिंग पूल रोमांस का ये बात शानजे की टांगे कांपने पर मजबूर कर रही थी। ये सब बहराम तुम्हारा हक था। तुम फूलों से महकी मेरी स्टेज सजाओ, मगर हालात ने मुझे मौका नहीं दिया। मैं हमारी गोल्डन नाइट हसीन यादगार के तौर पर मनाना चाहता था, और मुझे अपने पैलेस के बेसमेंट से बेहतर हसीन जगह कोई लगती ही नहीं है। जब मैं ये कंस्ट्रक्ट करवा रहा था, तभी सोच लिया था तुमसे अपनी हसीन रात को ख्वाबनाक में यहाँ बेसमेंट में ही बनाऊंगा। ये सब सजावट तुम्हारी उन हसीन आंखों में वो चमक देखने के लिए करवाई है मैंने, जिसकी चाहत हर चाहने वाला शौहर करता है। प्लीज इनकार मत करना, मैं तुम्हें इसमें देखना चाहता हूँ। शानजे खान जो बहराम से अपनी चमकती आंखें छुपाती खौफजदा लहजे को काबू करके मध्यम से लड़खड़ाते लहजे में कुछ कहने लगी थी, जब वो उसके होठों को नरमी से चूम कर उसकी हया से झुकी आंखें पर लब रखता, अपने एहसासात का इकरार करता, उसे अपनी बाहों से आजाद करके गिलास टेबल से एक बॉक्स पकड़कर उसके आगे करता फरमाइशी अंदाज में बोला था, ये क्या है? शानजे उससे बॉक्स पकड़ती है इंतजार करने लगी। ये वो है जिसमें तुम्हें देखकर मैं पागलपने की हद तक बहकूंगा और फिर तुम्हारी खूबसूरती का हक अदा करूंगा। बहराम उसके खौफजदा चेहरे को थाम कर उसके गुलाबी लगालों को सहलाकर बोला था, मगर आपके सामने कैसे हैं? मैं जब मैंने आप उतार ही देना है तो मेरे सामने पहनने में झिझक कैसी? वो शानजे को हया के रंगों में घबराया सा देखकर भारी सी आवाज में बोला था, प्लीज आप मेरी एक बात मान लें। वो बेचारगी से बोली, फरार का कोई रास्ता नहीं था। प्लीज अपना मुंह इधर कर लें, आपके सामने मुझसे नहीं पहना जाएगा। आप बहुत ओके माय लेडी, आपका हुक्म सर आंखों पर। वो उसके जिस्म की बढ़ती हुई लर्जिश को देखकर कुछ देर के लिए रहम खाता अपना रुख मोड़कर खड़ा हो गया। शानजे उसके रुख मोड़ते ही वो बॉक्स खोलती उसमें मौजूद चेरी रेड कलर की नेट की बहुत बेबाक सी साड़ी निकालकर धड़कते दिल से देखने लगी, जो रिवीलिंग के साथ साथ बहुत क्लासी भी थी। बहराम, ये बहुत ओवर है, मैं नहीं पहन सकती, प्लीज कुछ और। तुम्हारी तो ऐसी की तैसी ओवर की बच्ची, शराफत से पहनना या घुसूं फिर स्विमिंग पूल में? बहराम खान ज्यादा दांत पीसकर मुड़ते हुए बोला था, शर्म आती है मुझे, मैं ये कैसे पहनूंगी? मेरी जान, अपने हाथों का इस्तेमाल करके पहनोगी, और कैसे? जैसे मुझ पर मुक्के बरसाती हो, गुस्से में लोगों को थप्पड़ मार देती हो, बिल्कुल उसी तरह ये भी अपने नाजुक हाथों को हरकत देकर पहनो, या फिर कहीं और हरकत करवाओ जो तुम सिलेक्ट करो। ये भी बहुत रफ पेश आऊंगा, प्यार की जुबान से समझ जाओ, वरना मैं खुद भी पहना सकता हूँ। शानजे रूहानसी होकर मज़ाहमत करती जब वो अपनी आंखें पिटपिटाकर बोला, उसे मजीद रूहानसा कर गया। अब रोने नहीं बैठ जाना, रोने वाले सेशन कुछ देर बाद होगा। अभी मैं अपनी प्यारी खानम को एक फेवर ये दे सकता हूँ कि 2 मिनट के लिए यहाँ से चला जाता हूँ, तुम ईजी होकर पहन लो। और हाँ, रेड लिपस्टिक जरूर लगाना, वाइट वांट टू ईट यू फुली टुडे। पानी लाता हूँ तुम्हारे लिए। बहराम खान ज्यादा शॉर्ट सी मुस्कुराहट के साथ बोलता, अपनी बेबाक इरादों पर खुद को महसूस करता। शानजे के नाजुक से वजूद पर 2 मिनट और हैम खाता पानी लेने के लिए चला गया था। शानजे के पास बचने का कोई भी सहारा नहीं था, इसलिए बेहतर था वो उसके आने से पहले साड़ी पहन लेती। बहराम खान ज्यादा मुस्कुराता हुआ अपने हाथ में पानी का गिलास पकड़े जैसे ही बेसमेंट में एंटर हुआ, वो गुम रह गया। शानजे खान की बल खाती कमर का हसीन नजारा दिल फरेब था। वो अपने चेरी रेड साड़ी के ब्लाउज की बारीक सी डोरियों में उलझी हुई थी। लंबी घनी शहद रंग जुल्फे एक साइड पर झूल रही थी। वो जैसे ही डोरी बंद करके पीछे मुड़ी, बहराम खान ज़ादा को देखकर शर्म के मारे अपने मुंह पर दोनों हाथ रख गई। उसका दिल 200 की स्पीड से धड़कने लगा था। बहराम खान ज़ादा बहके हुए अंदाज में अपनी असली मगरूराना चाल चलता हुआ डोर स्लाइड करके ग्लास रूम में एंटर हो गया।
وہ پانی کا گلاس ٹیبل پر رکھتا شانزے کے آگے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ بہرام خانزادہ کو تیز مہک اپنے قریب سے محسوس کر کے اس کی تپش زدہ نظروں کو اپنے دودھیا پیٹ پر محسوس کرتا اسے کوئی بھی حرکت نہ کرتے دیکھ شانزے نے جیسے ہی اپنے منہ سے ہاتھ ہٹائے بہرام خانزادہ کو اپنے قدموں میں جھکے دیکھ اس کی آنکھیں بھیگی۔ وہ اس کے ساتھ میں موجود مخمل کی ڈبیا کو دیکھ کر اس کی سیاہ سرخی مائل آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ شانزے خان will you be mine forever؟ وہ اس کو اپنے نکاح میں لے کر بھی ایک خوبصورت احساس کے تحت اس کے لبوں کو وہ رضامندی سننے کا خواہش مند تھا جس کی اس نے صرف آرزو کی تھی۔ کیا تم مجھے میرے ہر عیب سمیت میری خانم بننے کو قبول کرتی ہے؟ وہ اس کی شہد رنگ پھیکی آنکھوں سے گرتے آنسو کو اپنی ہتھیلی میں قید کرتا جذبات سے لبریز لہجے میں بولا تھا، میں آپ کو اپنی روح کا سرتاج قبول کرتی ہوں بہرام۔ شانزے خان نم آنکھوں سے مسکرا کر اپنی گردن کو جنبش دیتی بولی تھی، تو اپنے نازک ہاتھ آگے کرو نا یار، یا آج کو ساری رات اپنے قدموں میں ہی بٹھائے رکھنے کا ارادہ ہے؟ گھسانا میں نے پھر بھی ہے۔ بہرام خانزادہ بھی مسکرا کر بولا تھا، آپ کبھی بھی نہیں سدھر سکتے۔ شانزے اپنے ہاتھ آگے کرتی چمکتی ہوئی ڈائمنڈ رنگ بہرام خانزادہ کے ہاتھوں سے پہن گئی۔ وہ اس کے قدموں سے اٹھا نہیں تھا بلکہ اس کا دایاں پاؤں پکڑ کر اپنے گھٹنے پر رکھتا، سونے کی پائل پہنا کر اس کے پاؤں کو چوم کر فوراً سے زمین سے اٹھتا، اس کے گھنے بالوں کو گدی سے مٹھی میں پکڑ کر اس کے ریڈ لپسٹک سے سجے ہونٹوں پر جھک گیا تھا اور اتنی شدت سے اس کے ہونٹوں پر اپنا حق جما رہا تھا کہ شانزے پل میں ہلکان ہو گئی تھی۔ وہ ایک جھٹکے سے اس کا رخ موڑتا، اس کی بلاؤز کی ڈوری کو توڑ کر اس کی کمر پر جھک گیا تھا۔ شانزے خان ٹیبل پر جھک کر اپنے ہاتھوں سے خود کو بیلنس کرتی اس کے لبوں کے گرم لمس کو اپنی کمر پر بکھرتے محسوس کر رہی تھی۔ وہ بہت تشنا لگ رہا تھا، یہ باریک سی لال ساڑی اس کے جنون کو ہوا دے گئی تھی۔ بہرام خانزادہ اس کے ٹیبل پر موجود ہاتھوں کو پیچھے کمر کی جانب اپنے ایک ہاتھ میں پکڑتا اسے سیدھا کر کے اس کی آنکھوں میں جھانکنے لگا، تم بہت حسین ہو خانم، بے حد خوبصورت۔ وہ اس کو سرتا پاؤں اسکین کرتی نظروں سے دیکھتا، خمار زدہ آنکھوں میں اس کی شدید طلب لیے بولا تھا۔ وہ پھر سے اس کے ہونٹوں پر جھکتا، اسے کمر سے تھامے بیڈ پر لٹا کر خود اس کے اوپر آیا تھا۔ کھا جاؤں گا آج تمہیں۔ وہ اس کی گردن جکڑ کر اس کے بلاؤز کو ریموو کر کے اس کی دھڑکنوں پر جھکا تھا۔ اس کے دانتوں کی چبھن پر شانزے سسکی تھی۔ تم پر غصہ کرتا ہوں، یہی شکایت کرتی ہو نا تم؟ وہ اس کے پیٹ پر جھکا تھا، زور سے ڈانٹتے ہیں؟ شانزے نور اٹھے پن سے بولی تھی، آج اتنی ہی زور سے پیار بھی کروں گا تاکہ تمہارے شکوے دور ہو جائیں۔ بہرام خانزادہ اس کو ساڑی کے بوجھ سے آزاد کرتا، اپنی پینٹ انزپ کرتا، شانزے کے پیٹ پر اپنے لب پھیر کر اسے رف سے انداز میں ٹانگوں سے پکڑ کر کھینچتا بیچ میں آیا تھا، تم سے بہت محبت کرتا ہوں میں، تمہیں حاصل کرنا مجھے ایک خواب سا لگتا ہے، مگر یہ خواب نہیں، حقیقت ہے جو تم میری ہو چکی ہو۔ وہ اس کی شہد رنگ آنکھوں میں اپنی سیاہ سرخی مائل آنکھیں گاڑتا ایک ہی شدید جھٹکے سے اس کی روح میں سرایت کر گیا تھا۔ شانزے درد محسوس کر کے تڑپتی اس کے گلے میں لٹکتی چین کو زور سے تھام گئی۔ تم پر غصہ نہیں کرنا چاہتا مگر میرے بچپن کے ٹراما بہت گہرے ہیں جو مجھے زخمی کرتے ہیں۔ شانزے مجھے ہیل کر دو یار، بہت ٹوٹا ہوا ہوں۔ وہ اس کی روح میں اترتے تسکین محسوس کرتا، اس کے ماتھے سے اپنا ماتھا جوڑے اس کی آنکھوں میں جھانکتے بھاری سانسوں سے بولا تھا، آپ معاف کر دیں سب کو، کب تک بوجھ اٹھائے رہیں گے؟ وہ اس کے گرد اپنے ہاتھوں سے حصار بنا کر اس کے سینے پر لب رکھتی بولی تھی۔ بہرام خانزادہ اور بے رحم ہوا تھا، پلیز بہرام آرام سے، کوئی مرد اپنے ہونے والے بچے کی ماں کو طلاق کی دھمکی کیسے دے سکتا ہے یار؟ وہ اس کی گردن میں منہ چھپائے اس کے ہاتھوں کو کلائیوں سے پکڑ کر اس میں اتر رہا تھا، کوئی بیوی اپنے پیٹ میں پلتی اپنی اولاد کو کیسے دھتکار سکتی ہے؟ وہ اس کی دھڑکنوں سے لپٹا مزید جنونی ہوا تھا کہ شانزے کی درد سے چیخیں بلند ہوئی تھیں۔ بہرام ہوش میں آتا فوراً اس کے اوپر سے ہٹ گیا تھا، آئی ایم سوری، میں تمہیں ہرٹ نہیں، آپ مجھ سے دور مت جائیں، درد نکالنے کے لیے درد سہنا پڑتا ہے اور میں آپ کے ہر درد کی دوا بننے کو تیار ہوں۔ وہ کچھ دیر اسے سر جھکائے دوسری جانب رکھے گیے دیکھتی، خود پر کمفرٹر لپیٹ کر اس کے چوڑے شانے پر ہاتھ رکھتی بولی تھی، تم نہیں سہن کر سکتی اس سے زیادہ، آئندہ ان لمحات میں جب بھی میں اپنی تلخیوں کا درد تمہیں اتارنا چاہوں تو مجھے خود سے دور جھٹک دینا، میں ایک وحشی میں تبدیل ہو کر تمہیں زخم نہیں دینا چاہتا، یہ پانی پی لو، میں کچھ دیر میں آتا ہوں۔ بہرام خانزادہ بیٹھ سے اٹھ کر گلاس روم سے نکلتا جب شانزے کمفرٹر لپیٹے اس کے گرد پیچھے سے ہی حصار بنا گئی، آپ ڈرنک کرنے جا رہے ہیں نا؟ حرام مشروب درد کی دوا نہیں ہوتی۔ وہ خوفزدہ سے رحم لیے انداز میں بولی، میں نہیں چاہتی آپ ایک حرام مشروب پی کر اپنی حلال بیوی کے قریب آئیں۔ وہ اس کے سامنے آتی منت بھرے لہجے میں بولی تھی، میں سگریٹ لینے جا رہا تھا، ڈرنک کرنے نہیں۔ وہ اس کے گال کو سہلا کر بولتا، کمفرٹر کھینچ کر اتارتا اسے اپنے ساتھ لپیٹے سوئمنگ پول میں اترا تھا، اور اب شانزے خان کی جان صحیح معنوں بہرام خانزادہ نے نکالنی تھی۔
جب تک کے لیے اللہ حافظ.